साबिक चीफ सेलेक्टर इंजमाम उल हक पर मफादात के टकराव का इल्जाम। पीसीबी की कायम करदा 5 रुकनी तहकीकाती कमेटी ने काम शुरू कर दिया। जराये का कहना है पीसीबी जल्द तहकीकात मुकम्मल करने का ख्वाहिशमंद है। कमेटी की जानिब से 1 हफ्ते के अंदर तहकीकात मुकम्मल करने का इम्कान है। रिपोर्ट और सिफारिशात चेयरमैन ज़का अशरफ को जमा कराएगी। इंजमाम उल हक का एक कंपनी के साथ शेयर होल्डर होने का मामला सामने आया था। इंजमाम उल हक कमेटी की तश्कील से पहले ही चीफ सेलेक्टर के ओहदे से मुस्ताफी हो गए थे। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि नैब तरमीम फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर सुप्रीम कोर्ट ने एहतसाब अदालतों को आइंदा समात तक हतमी फैसले से रोक दिया है। अदालत ने फारूक एच नाइक की जानिब से नैब तरमीम कलअदम करार देने के फैसले को मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने अपीलों पर दरखास्त गुजार चेयरमैन पीटीआई, नैब, अटॉर्नी जनरल इस्लामाबाद और सूबाई एडवोकेट जनरल समेत तमाम फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। सुप्रीम कोर्ट ने अदालती हुक्म और अपीलों की नकूल चेयरमैन पीटीआई को जेल में फराहम करने का भी हुक्म दिया है। अदालत ने हुक्मनामे में करार दिया केस की अगली समात प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तफसीली फैसले के जारी होने के बाद होगी। आइंदा समात तक एहतसाब अदालतें हतमी फैसला न सुनाएं। हुक्मनामे में कहा गया है अदालत को बताया गया आईनी तशरीह का मामला हो तो 5 जजेस से कम केस नहीं सुन सकते। और मामला रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस का, जिसमें लाहौर की एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को 29 नवंबर को तलब कर लिया। मजीद क्या तफसीलात हैं आबिद खान से जानते हैं। आबिद बताइए। जी बिल्कुल जी, रमजान शुगर मिल में एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को जो है वो 29 नवंबर को तलब कर लिया और उन्हें हुक्म दिया कि वो ज़ाती हैसियत में आइंदा समात पर पेश हो। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद ये रेफरेंस जो है वो नैब की जानिब से वापस एहतसाब अदालत को इरसाल किया गया था। आज उस पर एहतसाब अदालत ने कार्रवाई करते हुए हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ को 29 नवंबर को तलब कर दिया। मैं पहले बताता चलूं कि इससे कबल एहतसाब अदालत ने दायरा इख्तियार न होने के बायस जो है नैब तरामीम के बाद ये केस नैब को वापस भिजवा दिया गया था। तब अब ये रेफरेंस दोबारा खुल गया है और 29 नवंबर को शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बाकायदा हाजिरी के बाद दोबारा ट्रायल शुरू होगा। जी शुक्रिया आबिद खान। वोट डालने के लिए जितने बेचैन आप हैं उतना ही मैं भी हूं। हम भी चाहते हैं मुल्क में मुस्तकिल हुकूमत आए। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं पीटीआई पर इलेक्शन कमीशन ने कोई पाबंदी नहीं लगाई तो हम कौन होते हैं जो ये काम करें। एक सवाल के जवाब में बोले लम्स के बच्चे शरारतें करते रहते हैं, मेरे जवाबात भी रिकॉर्ड पर हैं। जा रहे हैं, कब को छोड़ दो, बस हम जा रहे हैं। घंटे बाद जाएं या 2 दिन बाद जाएं वो तो प्रैक्टिकल चीजें, वो हम जा रहे हैं। जितना आप बेचैन है वोट कास्ट करने के लिए उतना मैं भी हूं। आई ऑल्सो वॉन्ट टू कास्ट दैट वोट एंड गेट अ मैंडेटेड एंड इलेक्टेड गवर्नमेंट। अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पीटीआई पे बतौर सियासी जमात किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं लगाई है, तो निगरान हुकूमत कैसे एक ऐसा अमल कर सकती है जो कि गैर कानूनी और गैर आईनी हो? सवाल ही नहीं पैदा होता। इस वक्त तक तो ऐसी कोई चीज़ नहीं। उनके कैंडिडेचर्स फाइल होंगे, जो उनके नुमाइंदगान हैं वो लोगों से कैनवसिंग करेंगे, वोट मांगेंगे, और न वो लोग जो इमरान खान साहब से राहें जुदा कर चुके हैं, वो लोग जो उनके लॉयलिस्ट के तौर पे हैं वो इस इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। और इससे ज़्यादा क्या लेवल प्लेइंग फील्ड की बात मैं इंश्योर कराऊँ। और वो लम्स के हमारे बच्चे हैं, कोई नहीं, वो शरारतें करते रहते हैं, इट्स ओके, हम भी ये करते रहे हैं। वो उसकी जो मेरे जवाबात हैं वो भी अवेलेबल हैं। साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं मैं राशिद शफीक को अपना बेटा डिक्लेयर करता हूं। जो मेरा सियासी फैसला है वो ही राशिद शफीक का फैसला है। हम अपनी अजीम फौज के साथ खड़े हैं। राशिद शफीक के साथ ये वीडियो पैगाम जारी कर रहा हूं। आज से मैं राशिद शफीक को, मैं लवारस आदमी हूं, अपना बेटा डिक्लेयर करता हूं और जो मेरा सियासी फैसला है वही राशिद शफीक का सियासी फैसला है। राशिद शफीक मेरे साथ शाना बशाना खड़ा है और हम अजीम फौज के साथ हैं और हम 9 मई के वाक़े की दोनों बाप बेटा मजम्मत करते हैं। और मैं ये वाज़ेह ऐलान इसलिए कर रहा हूं कि कोई गलतफहमी ना पैदा हो, क्योंकि मैं दोनों नशिस्तों से कलम दवात के निशान पर इलेक्शन लड़ रहा हूं और राशिद शफीक इसका एक हिस्सा है और मेरे साथ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत खुसूसी अदालत में जज तैनाती और जेल ट्रायल के खिलाफ अपील की समाअत हुई। अदालत ने वजारत कानून के ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल के अफसर को जुमेरात को तलब कर लिया है। चेयरमैन पीटीआई की सिंगल बेंच के खिलाफ अपील पर हुक्म जारी करते हुए इस्तफसार किया कि बताया जाए ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत के जज की तैनाती बाकायदा ज़ाब्ते के तहत हुई है।
بتایا جائے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے مقدمات سننے کا اختیار ضابطے کے تحت دیا گیا یا نہیں. سنگل بینچ نے جیل ٹرائل کے خلاف درخواست مسترد کر دی تھی. سماعت جمعرات تک ملتوی کر دی گئی. اور جج لگانا حکومت کا اختیار نہیں. جج لگانے کے لیے چیف جسٹس سے مشاورت ضروری ہے. یہ بنیادی نقطہ ہے جس کی روشنی میں تمام کارروائی کالعدم ہو سکتی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق مقدمات کھلی عدالتوں میں چلنے چاہیے. اختیار نہیں ہے کسی کو جج لگانا. جج لگانے کے لیے ضروری ہے کہ چیف جسٹس صاحب سے مشاورت کی جائے اور جو چیف جسٹس صاحب کی رائے ہے اس کے مطابق کسی شخص کو جج مقرر کیا جائے. یہ بڑا بنیادی نقطہ ہے جس کی روشنی میں میری نظر میں یہ تمام کارروائی جو اب تک ہوئی ہے یہ کالعدم ہو سکتی ہے. ہم نے دونوں نوٹیفیکیشنز کو چیلنج کیا ہے, جج صاحب کی تعیناتی بھی اور اس کے بعد یہ جو معاملہ بند کمرے میں ہو رہا ہے جہاں خاندان کو آنے کی اجازت نہیں ہے, میڈیا کو آنے کی اجازت نہیں ہے. اسی لیے ہمارا آئین اور قانون یہ تقاضا کرتے ہیں کہ مقدمے کھلی عدالتوں میں چلیں تاکہ یہ حرکت نہ ہو سکے. یہ ایف آئی آر کی بنیاد پہ مقدمہ قائم ہو ہی نہیں سکتا اگینسٹ دا اسٹیٹ. اب تک کی تمام کارروائی ہماری استدعا ہوگی اس کو کالعدم کریں. انسداد دہشت گردی کی لاہور کی عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی بہنوں اور اسد عمر کو 9 مئی واقعات پر درج مقدمات میں شامل تفتیش ہونے کا حکم جاری کر دیا ہے. مذکورہ مقدمات میں عبوری ضمانتوں پر سماعت کے دوران اسد عمر اور چیئرمین پی ٹی آئی کی دونوں بہنیں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش ہوئیں. تفتیشی افسر نے موقف اختیار کرتے ہوئے کہا ملزمان شامل تفتیش نہیں ہو رہے, ہمیں گرفتاری مطلوب ہے. 2 ماہ سے عبوری ضمانتیں چل رہی ہیں. وکیل صفائی نے کہا تفتیشی افسر غلط بیانی کر رہے ہیں, ملزمان کو ابھی تک الزام کے بارے میں ہی آگاہ نہیں کیا گیا. بتائیں اسد عمر اور چیئرمین پی ٹی آئی کے دونوں بہنوں پر کیا الزامات ہیں. عدالت نے ریمارکس دیے ہو سکتا ہے تفتیشی افسر کو بھی الزامات کا پتہ نہ ہو. بعد ازاں انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے عبوری ضمانت پر 22 نومبر تک توسیع کر دی. عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں اسد عمر نے کہا وہ آج بھی تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں. میں کے ساتھ ہوں. میری دعوت بھی پہلے بھی دی گئی تھی, بالکل دی گئی تھی, لیکن ان کی سیاست میں بیسٹ آف. جاتی عمرہ میں نواز شریف کی زیر صدارت نون لیگ کا اعلیٰ سطح کا اجلاس میں شہباز شریف, مریم نواز, حمزہ شہباز, اسحاق ڈار اور دیگر شریک ہیں. اجلاس میں سیاسی صورتحال, آئندہ انتخابات سمیت دیگر اہم امور پر غور کیا جا رہا ہے. پارٹی ذرائع کا کہنا ہے اجلاس میں نواز شریف کے ملک بھر کے دوروں کے ابتدائی شیڈول بھی زیر غور ہیں. دیگر سیاسی جماعتوں سے روابط پر مشاورت کی جا رہی ہے. ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. نگراں حکومت نے گیس کے نرخوں میں اضافہ کر دیا. اعلامیہ جاری کر دیا گیا. گھریلو صارفین کے لیے گیس 172% مہنگی ہو گئی ہے. اطلاق 1 نومبر سے ہوگا. پروٹیکٹڈ صارفین کے لیے ماہانہ 25 سے 90 یونٹ گیس استعمال پر کوئی اضافہ نہیں کیا گیا, لیکن چھوٹے صارفین کو اب ہر ماہ 400 روپے فکس چارجز دینا ہوں گے. پہلے یہ رقم صرف 10 روپے تھی. تندوروں کے لیے بھی گیس کی قیمت نہیں بڑھائی گئی. نان پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کی کیٹیگریز میں کم از کم 50% اضافہ کیا گیا. ماہانہ 300 MMBTU گیس کا نرخ 3000 روپے ہوگا. پہلے ایسے صارفین کا بل 1100 روپے کے حساب سے آتا تھا. نان پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کی بات کی جائے تو بلحاظ MMBTU 100 یونٹ گیس کا بل 3500 روپے سے زیادہ آئے گا. اسی طرح 25 یونٹ, 60 یونٹ, 150 یونٹ, 200, 300, 400 اور 400 یونٹ سے زائد گیس پر دگنا اور تقریباً 3 گنا زیادہ بل آئے گا. نگراں وزیر توانائی محمد علی کہتے ہیں کہ گیس غریبوں کے لیے سستی اور امیروں کے لیے مہنگی کرتی. قیمتوں میں اضافے کا گھریلو صارفین پر زیادہ اثر نہیں پڑے گا. 57% گھریلو صارفین کے فکسڈ چارجز 10 روپے سے بڑھا کر 400 روپے کرتی ہے. ڈومیسٹک ہاؤس ہولڈ 57% جن کے پاس کنیکشن ہے ان کا فکس چارج ہم نے 400 روپے لگا دیا ہے. پہلے 10 روپے تھا, وہ 400 کر دیا ہے تاکہ 57% عوام پر بوجھ نہ پڑے. اس کے بعد جو ان کا جو میکسیمم بل آئے گا وہ تقریباً 1300 روپے آئے گا. اسے تندور میں جو روٹی ملتی ہے اس کی قیمتوں میں گیس میں کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے, تو اس کی قیمت نہیں بڑھنی چاہیے. اب پوری انڈسٹری کو ساؤتھ میں اور پوری انڈسٹری کو نارتھ میں ایک ہی ریٹ پہ گیس ملے گی. CNG ہم نے ان کی قیمت بڑھا کر 3600 روپے کر دی ہے. 93% وہ کم ہوگی بمقابل اس کے جو کہ ایکچوئل گیس کی کاسٹ آتی ہے گورنمنٹ کو. تو گھروں کو آج بھی گورنمنٹ 139 ارب کی سبسڈی دے رہی ہے. ان کا ریٹ 1000 روپے رکھا گیا ہے جو کہ باقی کیٹیگری سے بہت کم ہے. روٹی تندور کے لیے 700 روپے
اس میں ہم 2 ارب کی سبسڈی دیں گے. یوریا اس کو ہم ریٹ چارج کر رہے ہیں 580 روپے, اس میں ہم 45 ارب کو سپورٹ دیں گے. لو انکم کیٹیگریز ہیں, جو مڈل انکم کیٹیگریز ہیں, ان کو ریٹ لو چارج کیا گیا ہے. امیر عوام. غیر قانونی غیر ملکی تارکین وطن کی واپسی میں کچھ ہی گھنٹے باقی رہ گئے ہیں. کراچی میں سلطان آباد کے مقام پر ہولڈنگ سینٹر بنایا گیا ہے جہاں سے غیر قانونی تارکین وطن کو واپس بھیجا جائے گا. مزید جانتے ہیں فیض اللہ خان سے. جی فیض اللہ. غیر قانونی تارکین وطن کی واپسی کے لیے سلطان آباد میں پاکستان اسکاؤٹ ایسوسی ایشن کے دفتر میں عارضی ہولڈنگ مرکز قائم کیا گیا ہے. یہاں سے انہیں چمن کے لیے روانہ کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر FIA, پولیس, اسپیشل برانچ اور دیگر متعلقہ ادارے بھی موجود ہیں. اس عمارت کے جو مختلف فلورز ہیں وہ خواتین کے لیے الگ اور مردوں کے لیے الگ مختص کیے گئے ہیں. یہاں پر میڈیکل کیمپ بھی قائم کیا گیا ہے. چند گھنٹے باقی ہیں, رات 12 بجے تک کا وقت باقی ہے اور اس کے بعد پھر جو ادارے کارروائی کریں گے اس کے مطابق غیر قانونی تارکین وطن کو ان کے وطن واپس بھیجا جائے گا. پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو دی گئی مہلت کا آج آخری دن ہے. تمام غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو حکومت پاکستان باعزت طریقے سے اپنے وطن واپس بھیج رہی ہے. پشاور میں اس حوالے سے کیا صورتحال ہے, جانتے ہیں شہزاد محمود سے. خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع سے افغان مہاجرین غیر قانونی طور پر جو مقیم افغان مہاجرین ہیں ان کی ایک بڑی تعداد روانہ ہو رہی ہے. پشاور کے GT روڈ پر اس وقت ہم موجود ہیں جہاں پر اپنا ساز و سامان جو ہے وہ ٹرکوں میں لاد کر یہاں سے ضلع خیبر جا رہے ہیں اور اس کے بعد ترخم کے راستے وہ افغانستان منتقل ہو رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں نگراں حکومت کی جانب سے تمام تر انتظامیہ کو ہدایت جاری کر دی گئی ہے کہ وہ اس سلسلے میں مؤثر اقدامات اٹھائے. کنٹرول روم بھی قائم کر دیا گیا ہے جہاں پر ضلعی انتظامیہ اور پولیس افسران مشترکہ طور پر غیر ملکی تارکین وطن کی واپسی کے لیے تمام تر اقدامات جو ہے وہ اٹھا رہے ہیں. جی. ترکھم میں پاک افغان سرحد سے غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کے انخلا کا سلسلہ جاری ہے. وہاں موجود ہمارے نمائندے قاضی محمد رؤوف موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. جی قاضی رؤوف. میں موجود ہوں لنڈی کوتل کے علاقے حمزہ بابا مزار کے ساتھ جہاں پر حکومت کی جانب سے کیمپ قائم کیا گیا ہے اور یہاں پر ان غیر ملکیوں کا جو کہ رضاکارانہ طور پر وطن واپس جانا چاہتے ہیں ان کا ڈیٹا بھی اکٹھا کیا جا رہا ہے. یہاں پر ناظرہ کی 12 موبائل ٹیمیں ہیں جو کہ ان غیر ملکیوں کا ناظرہ ریکارڈ اکٹھا کر رہی ہے جو کہ وطن واپس رضاکارانہ طور پر واپس جا رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اپنے ملک کا جھنڈا لہراتے ہوئے جو ہے واپس جا رہے ہیں اور خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. بریکنگ نیوز آپ کو دیں, یہاں پر غلام سرور خان کا استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان. غلام سرور خان کی جہانگیر ترین عبدالعلیم خان سے ملاقات ہوئی ہے اور اس ملاقات میں اون چودھری بھی موجود تھے. جہانگیر ترین اور عبدالعلیم خان کا غلام سرور خان کا استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت پر خیر مقدم. غلام سرور خان کا جہانگیر ترین اور علیم خان کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے. تو غلام سرور خان جو کہ اب استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو چکے ہیں, انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کا اعلان کر دیا ہے. عبدالقادر ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید آگاہ کریں گے. بتائیے عبدالقادر. دیکھیے, PTI کے اہم رہنما تھے غلام سرور خان. انہوں نے اب پاکستان تحریک انصاف کو خیر آباد کہتے ہوئے جہانگیر ترین کی پارٹی استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے. لاہور میں ان کی ملاقات ہوئی ہے استحکام پاکستان پارٹی کے رہنماؤں سے, جس میں مرکزی صدر عبدالعلیم خان, جہانگیر ترین اور اون چودھری شامل تھے. اسی ملاقات میں انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا, جس پر جہانگیر ترین اور عبدالعلیم خان نے خیر مقدم بھی کیا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کا عبدالقادر. سپریم کورٹ بار کے سالانہ انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے. پولنگ شام 5 بجے تک جاری رہے گی. اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندگان سے جو کہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اصغر عمر, لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں عابد خان اور اسلام آباد سے راجہ محسن اعجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے رخ کرتے ہیں کراچی کا. اصغر عمر ہمارے ساتھ ہے. اصغر بتائیے گا کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت؟ جی, اب صوبہ سندھ سے پنجاب کی جانب وکلا کی قیادت جانے میں 1.5 گھنٹے کے قریب تقریباً وقت رہ گیا ہے اور یہاں پر پولنگ کا عمل پرسکون طریقے سے جاری ہے. کراچی میں تقریباً 501 ووٹ یہاں رجسٹرڈ ہیں, جس میں سے 335 ووٹ کاسٹ کیے جا چکے ہیں. لیکن ہم دیکھا کہ جو ایک
वक्फा किया गया था 1 से 2 बजे के बाद, उसके बाद ये वोटिंग कास्टिंग की जो रेशियो है वो ज़रा कुछ कम हुई है, और जब उसके बाद से सिर्फ 17 वोट कास्ट किए जा चुके हैं, और सिर्फ टेलीफोन करके अपने हामी और हमदर्दों को बुलाया जा रहा है। और यहाँ पर अब जो पहले कतारें लगी हुई थी सुबह और लोगों का रश और हजूम था, उसमें भी कमी आई है, लेकिन इसके बावजूद वो जो उनके एक्टिविस्ट हैं वो अपने हमदर्दों को और हामियों को यहाँ पर बुलाने की कोशिशें कर रहे हैं ताकि वोटिंग ज़्यादा से ज़्यादा कास्ट हो सके। जी ठीक है असगर, हमारे साथ रहिएगा। लाहौर का रुख करते हैं, आबिद खान हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद, लाहौर में तो सबसे ज्यादा वोटर मौजूद है, तो क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? यहाँ पर सिर्फ 2 घंटे बाकी हैं। जी बिल्कुल जी, अब चूंकि वक्त जैसे जैसे गुजरता जा रहा है, पोलिंग का वक्त खत्म होने में अब कुछ ही देर रह गई है, तो जिसकी वजह से वकला की एक बड़ी तादाद जो है अब वो आ रही है ताकि यहाँ अपना वोट कास्ट कर सके। चूंकि आखिरी तकरीबन 1.5-2 घंटे रह गए हैं, और इस दौरान जो है वो आकर 1348 वोटर हैं जिन्होंने आकर अपना हक राय इस्तेमाल करना है, तो इसलिए अब इस वक्त रश ज़्यादा में नज़र आ रहा है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि इर्तज़ा एहसन लतीफ़ कोसा, हामिद खान, साबिक जजेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट के जजेस, चीफ जस्टिस साहिबान, इसके अलावा मुख्तलिफ जो वकला रहनुमा हैं वो सब के सब लाहौर में तकरीबन चूँकि यहाँ यहीं हैं, यहीं पर बेस करते हैं, तो इसलिए वो अपने वोट कास्ट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री आ रहे हैं। इस वक्त भी बड़े पुरसुकून अंदाज में ये वोटिंग का अमल जारी है। देख रहे हैं कि अब जैसे जैसे वक्त करीब आता जा रहा है पोलिंग के खत्म होने का, वकला की तादाद और उनके जो हामी हैं, जो नौजवान वकला हैं, उनकी तादाद में भी इजाफा होता जा रहा है, क्योंकि जैसी पोलिंग का वक्त खत्म होगा और काउंटिंग शुरू होगी उस वक्त बाकायदा तौर पर जो मुख्तलिफ उम्मीदवार हैं उनके हामी बाकायदा तौर पर जश्न मनाना जो है वो शुरू कर देते हैं। ताम जो अनाउंसमेंट होती है उसमें कुछ वक्त तो लगता है, मगर हामी जो वकला हैं अपने उम्मीदवारों के, वकला इस वक्त जो है वो वोट भी कास्ट कर रहे हैं। इस्लामाबाद का रुख करते हैं, राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद है। राजा मोहसिन, बताइएगा कैसे रहे इंतजामात और कोई बदमजगी तो देखने में नहीं आई? देखिए, बड़ा पुरअमन अंदाज से खुशगवार माहौल में ये सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात का जो एक सालाना मरहला है ये इस वक्त जारी है, और भरपूर अंदाज से इलेक्शन कैंपेन की गई। इलेक्शन डे पर भी एक ज़बरदस्त गहमा गहमी हमें सुबह 8 बजे से ही नज़र आई। 8:30 बजे जब पोलिंग का वक्त शुरू हुआ तो हमने देखा कि क्योंकि वकला सुबह के औकात में अदालतों में पेश होते हैं, तो सुबह 9 बजे ही इस्लामाबाद में जो सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग में जो इस रीजन के वोटर्स के लिए पोलिंग स्टेशन बनाया गया था, यहाँ पर बड़ी तादाद में वोटर्स ने रुख किया, और भरपूर अंदाज दोनों बड़े ग्रुप्स हैं, इंडिपेंडेंट ग्रुप और प्रोफेशनल ग्रुप, हामिद खान ग्रुप वर्सेस आसमा जहांगीर ग्रुप, इनके जो यानी पुरअमन तरीके से पोलिंग का अमल जारी है और पोलिंग का वक्त खत्म होने में कुछ ही देर बाकी रह गई है। इस्लामाबाद से राजा मोहसिन एजाज, कराची से असगर उमर और लाहौर से आबिद खान हमें सूरत हाल से आगाह करे थे। आप तीनों का बेहद शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात में सदर की नशिस्त के लिए हामिद खान ग्रुप के उम्मीदवार मियां अब्दुल कुदूस कहते हैं, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए काम करते रहेंगे। एक एक वोटर तक अपना पैगाम पहुंचाया है, हम पुरउम्मीद हैं। का रिस्पांस बहुत अच्छा है। सारे पाकिस्तान में हमने कोशिश की है कि इंडिविजुअली एक एक वोटर को टच करें, अपना नैरेटिव उनको बयान करें। जो मुल्क की हालात इस वक्त चल रहे हैं, ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशन है, कॉन्स्टिट्यूशन वायलेशन है, उस पर बात की है। और सुप्रीम कोर्ट का मैच्योर वोटर है और दे आर कन्विंस्ड, वी आर होपफुल इंशाल्लाह वाज़े मार्जिन से हम इलेक्शन जीत। अदालतों में पेश होते हैं, तो सुबह 9 बजे ही इस्लामाबाद में जो सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग में जो इस रीजन के वोटर्स के लिए पोलिंग स्टेशन बनाया गया था, यहाँ पर बड़ी तादाद में वोटर्स ने रुख किया, और भरपूर अंदाज दोनों बड़े ग्रुप्स हैं, इंडिपेंडेंट ग्रुप और प्रोफेशनल ग्रुप, हामिद खान ग्रुप वर्सेस आसमा जहांगीर ग्रुप, इनके जो यानी पुरअमन तरीके से पोलिंग का अमल जारी है और पोलिंग का वक्त खत्म होने में कुछ ही देर बाकी रह गई है। इस्लामाबाद से राजा मोहसिन एजाज, कराची से असगर उमर और लाहौर से आबिद खान हमें सूरत हाल से आगाह करे थे। आप तीनों का बेहद शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात में सदर की नशिस्त के लिए हामिद खान ग्रुप के उम्मीदवार मियां अब्दुल कुदूस कहते हैं, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए काम करते रहेंगे। एक एक वोटर तक अपना पैगाम पहुंचाया है, हम पुरउम्मीद हैं। का रिस्पांस बहुत अच्छा है। सारे पाकिस्तान में हमने कोशिश की है कि इंडिविजुअली एक एक वोटर को टच करें, अपना नैरेटिव उनको बयान करें। जो मुल्क की हालात इस वक्त चल रहे हैं, ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशन है, कॉन्स्टिट्यूशन वायलेशन है, उस पर बात की है। और सुप्रीम कोर्ट का मैच्योर वोटर है और दे आर कन्विंस्ड, वी आर होपफुल इंशाल्लाह वाज़े मार्जिन से हम इलेक्शन जीत। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। गुजरांवाला में शौहर ने दूसरी बीवी के साथ मिलकर पहली बीवी को आग लगा दी। मुतासरा खातून ने मुकदमा दर्ज करा दिया। मुकदमे में कहा गया है खावन ने 2 रोज कबल दूसरी बीवी के साथ मिलकर आग लगाई। मुतासरा खातून को तशवीशनाक हालत में लाहौर रेफर कर दिया गया। पुलिस ने मुलजिम नसीर को हिरासत में ले लिया है।
برطانیہ میں اسرائیل کے خلاف آواز اٹھانا جرم بن گیا. فلسطینیوں کی حمایت کرنے پر 2 اعلیٰ حکام کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا. کنزرویٹو رہنما پال برسٹو نے وزیر اعظم رشی سونک کو خط لکھ کر غزہ میں جاری جنگ بند کرانے کا مطالبہ کیا، جس کی پاداش میں پال برسٹو کو کابینہ سے فارغ کر دیا گیا. لیبر پارٹی نے بھی فلسطینیوں کے حق میں آواز بلند کرنے پر پارلیمنٹیرین اینڈی میک ڈونلڈ کی رکنیت معطل کر دی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.